इंतखाबी मुहिम खत्म, इलेक्शन में सिर्फ 23 घंटे बाकी, शेर धाड़ेगा या तीर की होगी बारिश, आजाद उम्मीदवार मैदान मारेंगे या उकाब भरेगा उड़ान, तराजू का पलड़ा भारी या पतंग की ऊंची परवाज, फैसला 12 करोड़ 85 लाख वोटर्स करेंगे। इलेक्शन कमीशन तैयार, इंतखाबी मवाद की तरसील मुकम्मल, इलेक्शन कमीशन ने मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम कायम कर दिया। पुरअमन इंतखाबात कमीशन, सिक्योरिटी फोर्सेस का चारों सूबों के मुख्तलिफ शहरों में फ्लैग मार्च, ज़ाबिता अखलाक पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए इक़दामात। निगरां वज़ीर दाखिला कहते हैं पोलिंग डे पर इंटरनेट बंद करने की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं, कौम मुतमईन रहे, कोई शफ़ाफ इंतखाबात में रुकावट नहीं डाल सकता। वोट के लिए असल शनाख्ती कार्ड लाजमी, ज़ायदुल मयाद कार्ड भी चलेगा, मुल्क की तकदीर बदलने का सुनहरी मौका, कौमी जिम्मेदारी निभाएं, पोलिंग स्टेशन में मोबाइल फोन, कैमरा और खवातीन के लिए हैंड बैग ले जाने पर पाबंदी, कौमी असेंबली का बैलेट पेपर हरा और सूबाई असेंबली का सफेद रंग का होगा, मोहर लगाने में एहतियात बरतें, अपना पोलिंग स्टेशन जानने के लिए 8300 पर शनाख्ती कार्ड नंबर भेजें। फराडियों ने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया, दोबारा मुसल्लत नहीं होने देंगे, कहां गए वो 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरियां, मुझे ना निकाला जाता तो आज कोई बेरोजगार ना होता। नवाज शरीफ का कसूर में जलसे से खिताब, कहा बहुत ठोकरें खा ली, अब तरक्की और तामीर करनी है, एशियन टाइगर बनना है। शहबाज शरीफ बोले तरक्की को चुन लो, तबाही को चुन दो। बिलावल भुट्टो पर तनकीद, बोले हमारे मेहरबान कहते हैं नून लीग सिंध में जलसे नहीं कर रही, आपकी कारकर्दगी ही हमारी इंतखाबी मुहिम है। मेरे वोट पर डाका ना मारना, वरना ऐसा पीछा करूंगा कि बानी पीटीआई को भूल जाएंगे। बिलावल भुट्टो की होम ग्राउंड लाड़काना से ललकार, बोले तख्ते लाहौर लरज रहा है, मियां साहब के हालात पतले हैं, चौथी बार वजीर आजम बन गए तो फिर लड़ पड़ेंगे, वही रोना रोएंगे कि मुझे क्यों निकाला, हमें आवाम का खून चूसने वाले शेर का रास्ता रोकना है। दो तिहाई अक्सरियत से कामयाबी हासिल करेंगे, पार्लिमान में खरीदो फरोख्त करने वालों का रास्ता रोकेंगे, अवाम कभी मुसल्लतशुदा हुकूमत को नहीं मानेंगे। बैरिस्टर गौहर खान का बुनेर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। इलेक्शन मुल्क के शानदार मुस्तकबिल का जामिन होगा, अवाम को मायूसी और महरूमी से बाहर निकालेंगे। सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान का कारकुनों से खिताब, कहा आम इंतखाबात के बाद फलाही सरगर्मियों में मजीद इजाफा होगा। इलेक्शन मुल्क के शानदार मुस्तकबिल का जामिन होगा, अवाम को मायूसी और महरूमी से बाहर निकालेंगे। सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान का कारकुनान से खिताब, कहा आम इंतखाबात के बाद फलाही सरगर्मियों में मजीद इजाफा होगा। NA 155 लोधरा में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की बड़ी कामयाबी, आजाद उम्मीदवार इफ़्फ़त ताहिरा सोमरो जहांगीर तरीन के हक में दस्तबरदार। पैटर्न इन चीफ IPP का खैर मकदम, कहा इख्तिदार में आकर सियासी बुनियादों पर कायम मुकदमात का जायजा लेंगे, बेगुनाह लोगों को रिहा किया जाएगा। हमने साबिक हुकूमत के फ्रॉड को बेनकाब किया, इन्हें गैर मुल्की फंडिंग मिलती है, हम हुकूमत के लिए नहीं खिदमत के लिए वोट मांगते हैं। मौलाना फजल रहमान का DI खान में खिताब, इलाके में इंडस्ट्रियल जोन बनाने का वादा। 15 साल तक कराची को लूटने वालों का वक्त खत्म हो गया, अब अवाम का वक्त शुरू हो रहा है। खालिद मकबूल सिद्दीकी का कराची में खिताब, मुस्तफा कमाल बोले 8 फरवरी जालिमों के खात्मे का दिन है, कराची MQM से कोई नहीं छीन सकता। पीपल्स पार्टी ने कराची को बर्बाद कर दिया, अवाम अपने मैंडेट पर कब्जा नहीं करने देंगे, अगर नताइज तब्दील करने की कोशिश की तो नौजवान भरपूर मज़ाहमत करेंगे। हाफिज नईमुल रहमान कहते हैं जमात इस्लामी MKM समेत सबका मुकाबला करेगी। लाहौर के हल्का NA 127 में वोटों की मुबैना खरीदो फरोख्त के इल्जामात, नून लीग और पीपल्स पार्टी की सुलह हो गई, लीगल टीमों के डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिस में पेशी, इलेक्शन कमीशन से शिकायत वापस ले ली, कार्रवाई रोकने की दरखास्त। निगरा सरकार का अवाम पर एक और बार जाते जाते गैस बम भी गिरा दिया। सिंध और बलूचिस्तान के लिए गैस 8.57%, पंजाब और KPK के लिए 35.13% महंगी हो गई। अवाम पर 98 अरब का बोझ पड़ेगा।
اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، بشرا بی بی کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست، بنی گالہ کو سب جیل قرار دینے کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دینے کی استدعا، موقف اپنایا، عام قیدی کی طرح اڈیالہ جیل میں سزا کاٹنا چاہتی ہوں۔ کراچی کے علاقے اورنگی ٹاؤن میں فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، احسن آباد میں خاتون کا قتل، مقتولہ نے پہلے شوہر سے طلاق کے بعد دوسری شادی کی تھی۔ جمالی پل کے قریب ڈکیتی مزاحمت پر 18 سالہ نوجوان زخمی ہو گیا۔ پاور ہاؤس چرنگی کے قریب فائرنگ سے پیپلز پارٹی کا کارکن بھی زخمی ہو گیا۔ کراچی کے علاقے صدر، آئی چندریگر روڈ، اولڈ سٹی ایریا، ایم اے جناح روڈ اور ناظم آباد میں ہلکی بارش، شارع فیصل، کلفٹن ڈیفنس میں بوندا باندی، موسم خوشگوار۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 107 فلسطینی شہید، مجموعی تعداد 27,585 ہو گئی۔ اقوام متحدہ کے ذیلی اداروں پر بھی بمباری، امدادی قافلوں کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ غزہ میں جنگ بندی کی امیدیں روشن، قطر نے حماس کی جانب سے مثبت اشارے ملنے کی تصدیق کر دی، حماس کی سیز فائر کے لیے مکمل جنگ بندی، غزہ کا محاصرہ ختم کرنے اور فلسطینی قیدیوں کی رہائی کی تجویز۔ سعودی عرب نے ایک بار پھر آزاد فلسطینی ریاست کے قیام تک اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے سے انکار کر دیا، غزہ میں جارحیت ختم کرنے کا مطالبہ۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت سعودی کابینہ کا اجلاس، جوہری توانائی ایجنسی کے ساتھ معاہدے کی منظوری دے دی، وزیر خارجہ فیصل بن فرحان کو معاہدے کے قانونی نکات پر کام کرنے کا اختیار دے دیا۔ چلی میں ہیلی کاپٹر جھیل میں گر کر تباہ، سابق صدر پنیرا ہلاک ہو گئے، لاش نکال لی گئی، چلی کی حکومت کا 3 روزہ سوگ کا اعلان، تدفین جمعہ کو ہوگی۔ پی سی بی میں نئے راج کی شروعات، محسن نقوی 3 سال کے لیے بلا مقابلہ چیئرمین منتخب، کرسی سنبھالتے ہی غیر ملکی کوچز لانے کا عندیہ دے دیا۔ چلی میں ہیلی کاپٹر جھیل میں گر کر تباہ، سابق صدر پنیرا ہلاک ہو گئے، لاش نکال لی گئی، چلی کی حکومت کا 3 روزہ سوگ کا اعلان، تدفین جمعہ کو ہوگی۔ پاکستان کی سب سے بڑی اور سب سے تگڑی الیکشن ٹرانسمیشن، اور ووٹ پاکستان کے لیے الیکشن کی سب سے بڑی کوریج سما پر، پولنگ سے ٹرن آؤٹ تک، ووٹوں کی گنتی سے نتائج تک، سما دکھائے گا پل پل کا حال، ملک کے کونے کونے میں رپورٹرز کا جال، سب سے بڑے اور معتبر پینل کے ساتھ نان سٹاپ ٹرانسمیشن، جدید ترین ٹیکنالوجی کے ساتھ دکھا رہا ہے سما، دیکھ رہا ہے پورا پاکستان۔